बहरिया ईरान में 2 नेवल वारशिप्स इंडियन नेवी की बंदर अब्बास जो कि सी पोर्ट है ईरान में, वहाँ पे वो पहुँच गई हैं। कुछ 2 दिन उनको हो गए हैं वहाँ पे मेरे ख्याल में, और ये 3 या 4 दिन का दौरा है जिसमें कोई मिलिट्री एक्सरसाइजेज और दूसरी मुलाकातें इंडियन और ईरानी नेवी के दरमियान होनी थी। और इसमें जो नेवल चीफ हैं ईरान के, उन्होंने भी स्टेटमेंट दिया, आप स्क्रीन पे देख रहे हैं सब कुछ। उन्होंने कहा है कि हम मज़ीद तक़वियत देना चाह रहे हैं ये मिलिट्री टू मिलिट्री रिलेशंस जो हैं ईरान के और भारत के साथ। आपको पता है कि ईरान ने भारत के साथ डिफेंस पैक्ट भी साइन किया हुआ है पहले, और अब ये बहुत बड़ी प्रोग्रेस है ईरान के लिए डिप्लोमेटिकली, क्योंकि जो हमारे ट्रेडिशनल जो हमारे ताल्लुकात ये ईरान हमारे ईरान के साथ करीब तरीन यानी कि हलीफ था पाकिस्तान का 1979 तक, जब तक रज़ा शाह पहलवी थे। जब इस्लामिक रेवोल्यूशन आई उसके बाद से अनफॉर्चुनेटली ईरान की तरफ से मेनली ईरान की तरफ से हमारे यहाँ भी कुछ चीज़ें हुई, लेकिन मेनली ईरान की तरफ से जो है वहाँ पे कुछ, क्योंकि उनका ये था कि पाकिस्तान के ताल्लुकात बड़े स्ट्रॉन्ग थे शाह रज़ा पहलवी के साथ, तो इसलिए वो पाकिस्तान को जो है थोड़ा सा, मेरे ख्याल में एक तज्जिया ये है, और भी बहुत सारी रीजंस है, लेकिन एक तज्जिया ये है कि क्योंकि पाकिस्तान बहुत करीब था शाह रज़ा पहलवी के, तो इसलिए जो है वो पाकिस्तान को उन्होंने थोड़ा सा, अब जो बाद में जो रेवोल्यूशन के बाद हुकूमतें आई, उन्होंने थोड़ा सा पाकिस्तान को डिस्टेंस पे रखा। तो लेकिन अब ये इंडिया क्या कर रहा है भारत कि पहले तो आप देखें कि जो मसला इमारात के साथ हुआ, मोदी साहब वहाँ चले गए, अब हमें क्या, यानी हमारी डिप्लोमेसी जो है को मिडल ईस्ट में और गल्फ में जितना ज़बरदस्त तारीखी ढचका अब इस साल 2015 में मिल रहा है, वो हमारा किया जो कुछ हमने बनाया था पिछले 50-60 सालों में डिप्लोमेटिकली मिडल ईस्ट के अंदर इंक्लूडिंग ईरान, ये सब जो है हमें गिरता दिखाई दे रहा है कि एक तरफ जो है इमारात जैसा मुल्क जिसने पाकिस्तान के अंदर न्यूक्लियर प्रोग्राम जब हमारा बन रहा था उस वक्त ताउन किया, उन्होंने हमारी मदद की स्मगलिंग में, जब हमें ज़रूरत पड़ी चीज़ों की स्मगलिंग करने की, न्यूक्लियर बम बनाने के लिए, उस वक्त मदद की उन्होंने मुख्तलिफ और सियासी और अस्करी तौर पर मदद की हमारी जंगों के अंदर, न्यूक्लियर डेटोनेशंस के बाद की। वो मुल्क 34-35 साल तक उसने कभी भारतीय वजीर आज़म सदर को अपने मुल्क की दौरा करने की दावत तक नहीं दी, हालांकि उनकी कोई बराह रास्त भारत से दुश्मनी नहीं थी, सिर्फ इसलिए नहीं दी कि उनका हमारे साथ पाकिस्तान के साथ ताल्लुक था बहुत गहरा। लेकिन अब जाके वो इंडिया के पीएम को बुलाते हैं, अब जाके वो उनको बल्कि इजाज़त देते हैं कि वो अपनी सरजमीन पे खड़े होकर पाकिस्तान के खिलाफ बात करें, बल्कि वो जो इंडियन सहाफ़ी इमारात की जो अंग्रेज़ी ज़ुबान के अखबारात हैं उसमें खुलकर वो प्रो इंडिया बात कर रहे हैं, कश्मीर के हवाले से भी और दूसरी चीज़ें। तो एक तो हमारी ये नुकसान हो गया। दूसरा नुकसान ये हुआ, अगरचे सऊदी अरब ने जो पेशकश मोदी साहब ने की थी इमारात के अंदर कि हम अरब ममालिक जो हैं पूरे खत्ते के, वो जो तारीख़ी ताल्लुकात हैं पाकिस्तान के साथ, पाकिस्तान ने मिलिट्री, एयर फोर्सेस, नेवीज़ मिडल ईस्ट के मुख्तलिफ ममालिक की ट्रेनिंग पाकिस्तान ने दी थी। तो ये जो ताल्लुकात पुराने हैं ये अरब ममालिक ख़त्म कर दें मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान के साथ, और इंडिया तैयार है कि हम ट्रेनिंग भी दें, आपको चीप सोल्जर्स भी दें, हम सब कुछ करें, और अगर आपको यमन में भी मदद चाहिए वहां पे भी हम अपने फौजी भेजने के लिए तैयार हैं। लेकिन कंडीशन इंडिया की है कि पाकिस्तान के साथ, तो इसमें कम से कम सऊदी अरब जो है और 1-2 और हो सकता है कतर जो है, इन लोगों ने जो है इस चीज़ से इनकार किया कि ये शुक्रिया कि आपने ये ऑफर दे रहे हैं, लेकिन हमने ये चीज़ नहीं करनी। लेकिन सऊदी अरब ने ये ज़रूर किया कि पहली दफ़ा भारत ने इस मौके से फ़ायदा उठाते हुए ये जो यमन के ऊपर जो मसला हुआ पाकिस्तान का और गल्फ GCC स्टेट्स का, कि हमने सपोर्ट नहीं की उनको, तो उन्होंने पहली दफ़ा ये हुआ कि स्क्वाड्रन एक इंडियन एयरफोर्स का जो यूके जा रहा था, मेरे ख्याल में आयरलैंड जा रहा था किसी मिलिट्री एक्सरसाइजेज में, पहली दफ़ा वो सऊदी अरब के एक बहुत बड़े एयरफोर्स बेस में लैंड किया थोड़ी चंद घंटों के लिए, और एक कर्टसी कॉल जैसे होती है वो कर्टसी कॉल थी, और फिर वो वापस उड़ के यूके चले गए अपना ट्रिप मुकम्मल की। लेकिन ये एक तारीखी वाक़या था, पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि इंडियन एयरफोर्स जेट्स जो हैं वो एक सऊदी एयरबेस के अंदर लैंड किए हैं, अगरचे वो सिर्फ कॉल के लिए थे या एक कर्टसी कॉल थी। और अब तीसरी चीज़ ये हो रही है कि ये नेवल वारशिप्स जो हैं ईरान भी आ रहे हैं। सवाल ये उठता है कि हम क्या कर रहे हैं, हमने क्यों मिडल ईस्ट को खाली छोड़ दिया भारत के लिए कि वो जो कुछ करना चाहे वो करे। बात अनफॉर्चुनेटली सारी घूम फिर के फिर आ जाती है यमन के ऊपर कि यमन पे हमारी क्या पॉलिसी रही है। अब ये बार बार मैं खुद थक गया हूँ इस बात को दोहरा के, लेकिन क्विकली जो है मैं एक रिकैप करना चाह रहा हूँ कि एक सिंपल सी बात है, हमने यमन में बहुत बड़ी गलती की है। वहाँ पे हमने अपने यहाँ इसको कोई सेक्टेरियन इशू बना दिया, जबकि तमाम पाकिस्तानियों का मफाद जो है, चाहे वो पाकिस्तानी सुन्नी हो, चाहे वो पाकिस्तानी शिया हो, चाहे वो पाकिस्तानी अहले हदीस हो,
किसी भी फ़िरक़े से ताल्लुक़ रखते हो, किसी भी सियासी जमात से, इन तमाम पाकिस्तानियों की सबसे बड़ी तादाद दुनिया भर में गल्फ में है। 14 बिलियन डॉलर जो है रेमिटेंसेस हमें आते हैं। लाखों घर हैं जो यहाँ पाकिस्तान में आबाद हुए हैं उस सोर्स की वजह से। ये हमारा स्ट्रेटेजिक मफाद है। यानी अगर कोई दूसरा मुल्क हो और उससे कहा जाए कि आपकी 14 बिलियन डॉलर और इतने लोगों का मफाद ख़त्म करने जा रहे हैं हम, तो वो जंग पे चढ़ जाए, जंग करने चला जाए कि यार ये तो हमारा स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट है, ये रेड लाइन है हमारी, इसे आप क्रॉस नहीं कर सकते। अनफॉर्चुनेटली किसी ने सोचे समझे तरीके से यहाँ पे एक इशू खड़ा किया गया, मिसअंडरस्टैंडिंग पैदा की गई, और हम जो एक अपना तारीखी किरदार पाकिस्तान का मिडल ईस्ट में रहा है, पाकिस्तान ने हमेशा मिडल ईस्ट में बड़ा ज़बरदस्त किरदार किया है सबके साथ, अरब कंट्रीज़ हो, ईरान हो, तुर्की हो, सबके साथ हमारा एक स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप रहा है। यमन में एक चीज़ गलत हो रही थी, उसमें पाकिस्तान का रोल, जंग में बेशक हम ना जा सकते थे, ना अच्छी बात है कि हम जाएं, हमारे अपने मसाइल थे, लेकिन दोस्तों को मनाने के 100 तरीके होते हैं, वो हम मना सकते थे और कोई हमसे नाराज़ नहीं होता। ईरान बिलखुसूस तो कभी नहीं होता, क्योंकि पाकिस्तान और ईरान की जो रिलेशनशिप है वो इतनी ज़बरदस्त है, इतनी रिजिलियंट है कि अफगानिस्तान में हम और ईरान दो मुख्तलिफ पार्टीज़ को सपोर्ट कर रहे थे, एक दूसरे के खिलाफ थे, और जब हमने पाकिस्तान ने ईरान से कहा कि आप अफगान तालिबान को सपोर्ट करें क्योंकि हम इंडिया का इन्फ्लुएंस करना जा रहे हैं, तो ईरान ने नॉर्दर्न अलायंस को सपोर्ट किया। कोई हर्ज नहीं है इसमें, ईरान का मफाद था, वो अपनी जगह है, और बाकी हमारी रिलेशनशिप स्ट्रांग रही ईरान के। तो ये बातें जो हमारे यहाँ हुई कि नहीं सेक्टेरियन इशू बन जाएगा अगर हम ये सारी गलत थी। अनफॉर्चुनेटली हमें बहुत बड़ा और नुकसान क्या हुआ जो अब आपको सामने नजर आ रहा है। नुकसान ये है कि मिडल ईस्ट से हम ना इधर के नहीं रहे ना उधर के हैं। इंडियंस जो हैं वो इनरोड्स अब इमारात में भी बना रहे हैं, सऊदी में भी बना रहे हैं, ईरान के साथ भी बना रहे हैं। बल्कि चौथी आपको मैं एक और ख़बर दे दूं कि सुषमा स्वराज साहिबा जो हैं, जो वज़ीर ख़ारजा हैं इंडिया की, वो अब जनरल अब्दुल फत्ताह सीसी के पास भी पहुंच गई हैं, काहिरा पहुंच गई हैं। वज़ीर दिफा मिस्र का और उनकी मिलिट्री लीडरशिप अप्रैल में पाकिस्तान आई थी यहाँ पे मुलाकातें करने के लिए। मुझे नहीं पता कि किस तरह हमने उनको रिसीव किया, लेकिन नतीजा क्या हुआ वो ये है कि सुषमा स्वराज जो है वो वहाँ जाती हैं कायरो, अभी गई थी कोई 2 हफ्ते पहले, और वहाँ पे अब्दुल फत्ताह सीसी से मिलती हैं और कहती हैं हम आपके साथ हैं। आप जो आपको हमने अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान ने हमें नवाज शरीफ साहब की हुकूमत ने तुर्की के कहने पे तनकीद कर दी मिस्र की हुकूमत के ऊपर। वो जो मुर्सी का वज़ीर आज़म मुर्सी का मामला है, उनके अंदरूनी मसाइल हैं, हमारा उसमें क्या था लेन देन मुझे नहीं पता। तुर्की का ज़रूर है क्योंकि उनके जो वज़ीर आज़म है एर्दोगान साहब, जिनका पाकिस्तान में हम सब एहतराम करते हैं, उनकी हुकूमत जो है वो मुस्लिम ब्रदरहुड से करीब है, उनके ताल्लुकात हैं साबिक़ वज़ीर आज़म मुर्सी के साथ, ये उनका मामला है। हमारा क्या मामला था कि हमने मिस्र के अंदरूनी मामला में मुदाखलत की, जिस पे मिस्र ने सख्ती से नोटिस लिया, बड़ा इसको रद्द किया इस बात को कि पाकिस्तान क्यों हमारे अंदरूनी मामला में मुदाखलत कर रहा है। तो हमने वो भी कार्ड अपना जला दिया। मिस्र एक बहुत बड़ा अरबी मुल्क है, मिडल ईस्ट के अंदर उसका बड़ा असर रसूख है। हमने यमन के मामले पे GCC कंट्रीज़ के साथ सब कुछ अपना वो कर दिया एक साइड पे। ईरान के साथ अब देख रहे हैं, वहाँ पे ईरान के साथ हमारे ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं, लेकिन क्या हम समझ रहे थे, यानी क्या अब इधर भी इंडियंस जा रहे हैं, वो भी जाके वहाँ पे किश्ती अपनी वो वारशिप्स पहुँचवा दिए और एक्सरसाइजेज हो रही हैं बलूचिस्तान के बिल्कुल करीब, बाय द वे ग्वादर के बहुत करीब। तो हम कहाँ हैं मिडल ईस्ट में, यानी हमने सब कुछ खो बैठे हैं वहाँ पे। अभी भी वक्त है कि ईरान हो गया, गल्फ हो गया, GCC सऊदीया हो गया, इमारात हो गया, यमन के ऊपर पाकिस्तान के बड़े क्लियर पोजीशन होनी चाहिए थी, और वो होनी चाहिए। और अभी भी वक्त है कि हम इस पे एक्शन लें, दोस्तों के साथ खड़े हों और सबके साथ बना के रखें तरीके से। और कोई आपसे नाराज नहीं हो रहा, लेकिन स्टैंड लें, खड़े हों, अपने मफादात का तो प्रोटेक्शन कम से कम आप करें। भी दें, आपको चीप
سولجرز بھی دیں, ہم سب کچھ کریں, اور اگر آپ کو یمن میں بھی مدد چاہیے وہاں پہ بھی ہم اپنے فوجی بھیجنے کے لیے تیار ہیں, لیکن کنڈیشن انڈیا کی ہے کہ پاکستان کے ساتھ, تو اس میں کم از کم سعودی عرب جو ہے اور ایک دو اور ہو سکتا ہے قطر جو ہے, ان لوگوں نے جو ہے اس چیز سے انکار کیا کہ یہ شکریہ کہ آپ نے یہ آفر دے رہے ہیں لیکن ہم نے یہ چیز نہیں کرنی. لیکن سعودی عرب نے یہ ضرور کیا کہ پہلی دفعہ بھارت نے اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے یہ جو یمن کے اوپر جو مسئلہ ہوا پاکستان کا اور گلف جی سی سی اسٹیٹس کا کہ ہم نے سپورٹ نہیں کی ان کو, تو انہوں نے پہلی دفعہ یہ ہوا کہ اسکواڈرن ایک انڈین ایئر فورس کا جو یو کے جا رہا تھا, میرے خیال میں یہ آئرلینڈ جا رہا تھا کسی ملٹری ایکسرسائزز میں, پہلی دفعہ وہ سعودی عرب کے ایک بہت بڑے ایئر فورس بیس میں لینڈ کیا تھوڑی چند گھنٹوں کے لیے, اور ایک کرٹسی کال جیسے ہوتی ہے وہ کرٹسی کال تھی, اور پھر وہ واپس اڑ کے یو کے چلے گئے اپنا ٹرپ مکمل کی. لیکن یہ ایک تاریخی واقعہ تھا, پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ انڈین ایئر فورس جیٹس جو ہیں وہ ایک سعودی ایئر بیس کے اندر لینڈ کیے ہیں, اگرچہ وہ صرف کال کے لیے تھے یا ایک کرٹسی کال تھی. اور اب تیسری چیز یہ ہو رہی ہے کہ یہ نیول وارشپس جو ہیں ایران بھی آ رہے ہیں. سوال یہ اٹھتا ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں, ہم نے کیوں مڈل ایسٹ کو خالی چھوڑ دیا بھارت کے لیے کہ وہ جو کچھ کرنا چاہے وہ کرے. بات انفارچونیٹلی ساری گھوم پھر کے پھر آ جاتی ہے یمن کے اوپر کہ یمن پہ ہماری کیا پالیسی رہی ہے. اب یہ بار بار میں خود تھک گیا ہوں اس بات کو دہرا کے, لیکن کوئکلی جو ہے میں ایک ریکیپ کرنا چاہ رہا ہوں کہ ایک سمپل سی بات ہے, ہم نے یمن میں بہت بڑی غلطی کی ہے. وہاں پہ ہم نے اپنے ہاں اس کو کوئی سیکٹیرین ایشو بنا دیا, جبکہ تمام پاکستانیوں کا مفاد جو ہے, چاہے وہ پاکستانی سنی ہو, چاہے وہ پاکستانی شیعہ ہوں, چاہے وہ پاکستانی اہل حدیث. بحریہ ایران میں 2 نیول وارشپس انڈین نیوی کی بندر عباس جو کہ سی پورٹ ہے ایران میں, وہاں پہ وہ پہنچ گئی ہیں. کچھ 2 دن ان کو ہو گئے ہیں وہاں پہ میرے خیال میں, اور یہ 3 یا 4 دن کا دورہ ہے جس میں کوئی ملٹری ایکسرسائزز اور دوسری ملاقاتیں انڈین اور ایرانی نیوی کے درمیان ہونی تھیں. اور اس میں جو نیول چیف ہیں ایران کے, انہوں نے بھی اسٹیٹمنٹ دیا, آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں سب کچھ. انہوں نے کہا ہے کہ ہم مزید تقویت دینا چاہ رہے ہیں یہ ملٹری ٹو ملٹری ریلیشنز جو ہیں ایران کے اور بھارت کے ساتھ. آپ کو پتہ ہے کہ ایران نے بھارت کے ساتھ ڈیفنس پیکٹ بھی سائن کیا ہوا ہے پہلے, اور اب یہ بہت بڑی پروگریس ہے ایران کے لیے ڈپلومیٹکلی, کیونکہ جو ہمارے ٹریڈیشنل جو ہمارے تعلقات, یہ ایران ہمارے ایران کے ساتھ قریب ترین یعنی کہ حلیف تھا پاکستان کا 1979 تک, جب تک رضا شاہ پہلوی تھے. جب اسلامک ریولیوشن آئی اس کے بعد سے انفارچونیٹلی ایران کی طرف سے مینلی ایران کی طرف سے, ہمارے یہاں بھی کچھ چیزیں ہوئیں لیکن مینلی ایران کی طرف سے جو ہے وہاں پہ کچھ, کیونکہ ان کا یہ تھا کہ پاکستان کے تعلقات بڑے اسٹرانگ تھے شاہ رضا پہلوی کے ساتھ, تو اس لیے وہ پاکستان کو جو ہے تھوڑا سا, میرے خیال میں ایک تجزیہ یہ ہے, اور بھی بہت ساری ریزنز ہیں, لیکن ایک تجزیہ یہ ہے کہ کیونکہ پاکستان بہت قریب تھا شاہ رضا پہلوی کے, تو اس لیے جو ہے وہ پاکستان کو انہوں نے تھوڑا سا, اب جو بعد میں جو ریولوشن کے بعد حکومتیں آئیں انہوں نے تھوڑا سا پاکستان کو ڈسٹنس پہ رکھا. تو لیکن اب یہ انڈیا کیا کر رہا ہے بھارت, کہ پہلے تو آپ دیکھیں کہ جو مسئلہ کسی بھی فرقے سے تعلق رکھتے ہوں, کسی بھی سیاسی جماعت سے, ان تمام پاکستانیوں کی سب سے بڑی تعداد دنیا بھر میں گلف میں ہے. $14 بلین جو ہے ریمیٹنسز ہمیں آتے ہیں. لاکھوں گھر ہیں جو یہاں پاکستان میں آباد ہوئے ہیں اس سورس کی وجہ سے. یہ ہمارا اسٹریٹجک مفاد ہے. یعنی اگر کوئی دوسرا ملک ہو اور اس سے کہا جائے کہ آپ کی $14 بلین اور اتنے لوگوں کا مفاد ختم کرنے جا رہے ہیں ہم, تو وہ جنگ پہ چڑھ جائے, جنگ کرنے چلا جائے کہ یار یہ تو ہمارا اسٹریٹجک انٹرسٹ ہے, یہ ریڈ لائن ہے ہماری, اسے آپ کراس نہیں کر سکتے. انفارچونیٹلی کسی نے سوچے سمجھے طریقے سے یہاں پہ ایک ایشو کھڑا کیا گیا, مس انڈرسٹینڈنگ پیدا کی گئی, اور ہم جو ایک اپنا تاریخی کردار پاکستان کا مڈل ایسٹ میں رہا ہے, پاکستان نے ہمیشہ مڈل ایسٹ میں بڑا زبردست کردار کیا ہے سب کے ساتھ, عرب کنٹریز ہو, ایران ہو, ترکی ہو, سب کے ساتھ ہمارا ایک اسٹریٹجک ریلیشن شپ رہا ہے. یمن میں ایک چیز غلط ہو رہی تھی, اس میں پاکستان کا رول, جنگ میں بے شک ہم نہ جا سکتے تھے, نہ اچھی بات ہے کہ ہم جائیں, ہمارے اپنے مسائل تھے, لیکن دوستوں کو منانے کے 100 طریقے ہوتے ہیں, وہ ہم منا سکتے تھے اور کوئی ہم سے ناراض نہیں ہوتا. ایران بالخصوص تو کبھی نہیں ہوتا, کیونکہ پاکستان اور ایران کی جو ریلیشن شپ ہے وہ اتنی زبردست ہے, اتنی ریزیلینٹ ہے کہ افغانستان میں ہم اور ایران 2 مختلف پارٹیز کو سپورٹ کر رہے تھے, ایک دوسرے کے خلاف تھے, اور جب ہم نے پاکستان نے ایران سے کہا کہ آپ افغان طالبان کو سپورٹ کریں کیونکہ ہم انڈیا کا انفلوئنس کرنا جا رہے ہیں, تو ایران نے ناردرن الائنس کو سپورٹ کیا.
کوئی حرج نہیں ہے اس میں. ایران کا مفاد تھا, وہ اپنی جگہ ہے, اور باقی ہماری ریلیشن شپ اسٹرانگ رہی ایران کے ساتھ. تو یہ باتیں جو ہمارے یہاں ہوئیں کہ نہیں سیکٹیرین ایشو بن جائے گا اگر ہم یہ ساری غلط تھیں. انفارچونیٹلی ہمیں بہت بڑا اور نقصان کیا ہوا جو اب آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے. نقصان یہ ہے کہ مڈل ایسٹ سے ہم نہ ادھر کے نہ رہے نہ ادھر کے ہیں. انڈینز جو ہیں وہ ان روڈز اب امارات میں بھی بنا رہے ہیں, سعودی میں بھی بنا رہے ہیں, ایران کے ساتھ بھی بنا رہے ہیں. بلکہ چوتھی آپ کو میں ایک اور خبر دے دوں کہ سشما سوراج صاحبہ جو ہیں, جو وزیر خارجہ ہیں انڈیا کی, وہ اب جنرل عبد الفتاح سیسی کے پاس بھی پہنچ گئی ہیں, قاہرہ پہنچ گئی ہیں. وزیر دفاع مصر کا اور ان کی ملٹری لیڈرشپ اپریل میں پاکستان آئی تھی یہاں پہ ملاقاتیں کرنے کے لیے. مجھے نہیں پتا کہ کس طرح ہم نے ان کو ریسیو کیا, لیکن نتیجہ کیا ہوا وہ یہ ہے کہ سشما سوراج جو ہیں وہ وہاں جاتی ہیں کائرو, ابھی گئی تھی کوئی 2 ہفتے پہلے, اور وہاں پہ عبد الفتاح سیسی سے ملتی ہیں اور کہتی ہیں ہم آپ کے ساتھ ہیں. آپ کو ہم نے انفارچونیٹلی پاکستان نے ہمیں نواز شریف صاحب کی حکومت نے ترکی کے کہنے پہ تنقید کر دی مصر کی حکومت کے اوپر. وہ جو مرسی کا وزیر اعظم مرسی کا معاملہ ہے, ان کے اندرونی مسائل ہیں. ہمارا اس میں کیا تھا لین دین مجھے نہیں پتا. ترکی کا ضرور ہے کیونکہ ان کے جو وزیر اعظم ہے اردوغان صاحب, جن کا پاکستان میں ہم سب احترام کرتے ہیں, ان کی حکومت جو ہے وہ مسلم بردرہڈ سے قریب ہے, ان کے تعلقات ہیں سابق وزیر اعظم مرسی کے ساتھ. یہ ان کا معاملہ ہے. ہمارا کیا معاملہ تھا کہ ہم نے مصر کے اندرونی معاملات میں مداخلت کی, جس پہ مصر نے سختی سے نوٹس لیا, بڑا اس کو رد کیا اس بات کو کہ پاکستان کیوں ہمارے اندرونی معاملات میں مداخلت کر رہا ہے. تو ہم نے وہ بھی کارڈ اپنا جلا دیا. مصر ایک بہت بڑا عربی ملک ہے, مڈل ایسٹ کے اندر اس کا بڑا اثر رسوخ ہے. ہم نے یمن کے معاملے پہ GCC کنٹریز کے ساتھ سب کچھ اپنا وہ کر دیا ایک سائڈ پہ. ایران کے ساتھ اب دیکھ رہے ہیں, وہاں پہ ایران کے ساتھ ہمارے تعلقات بہت اچھے ہیں, لیکن کیا ہم سمجھ رہے تھے یعنی کیا اب ادھر بھی انڈینز جا رہے ہیں, رات کے ساتھ ہوا, مودی صاحب وہاں چلے گئے. اب ہمیں کیا یعنی ہماری ڈپلومیسی جو ہے کو مڈل ایسٹ میں اور گلف میں جتنا زبردست تاریخی ڈھچکا اب اس سال 2015 میں مل رہا ہے, وہ ہمارا کیا جو کچھ ہم نے بنایا تھا پچھلے 50-60 سالوں میں ڈپلومیٹکلی مڈل ایسٹ کے اندر انکلوڈنگ ایران, یہ سب جو ہے ہمیں گرتا دکھائی دے رہا ہے. کہ ایک طرف جو ہے امارات جیسا ملک جس نے پاکستان کے اندر نیوکلیئر پروگرام جب ہمارا بن رہا تھا اس وقت تعاون کیا, انہوں نے ہماری مدد کی اسمگلنگ میں, جب ہمیں ضرورت پڑی چیزوں کی اسمگلنگ کرنے کی نیوکلیئر بم بنانے کے لیے, اس وقت مدد کی انہوں نے مختلف اور سیاسی اور عسکری طور پہ مدد کی ہماری جنگوں کے اندر, نیوکلیئر ڈیٹونیشنز کے بعد کی. وہ ملک 34-35 سال تک اس نے کبھی بھارتی وزیر اعظم یا صدر کو اپنے ملک کی دورہ کرنے کی دعوت تک نہیں دی, حالانکہ ان کی کوئی براہ راست بھارت سے دشمنی نہیں تھی, صرف اس لیے نہیں دی کہ ان کا ہمارے ساتھ پاکستان کے ساتھ تعلق تھا بہت گہرا. لیکن اب جا کے وہ انڈیا کے PM کو بلاتے ہیں, اب جا کے وہ ان کو بلکہ اجازت دیتے ہیں کہ وہ اپنی سرزمین پہ کھڑے ہو کے پاکستان کے خلاف بات کریں. بلکہ وہ جو انڈین صحافی امارات کے جو انگریزی زبان کے اخبارات ہیں اس میں کھل کر وہ پرو انڈیا بات کر رہے ہیں, کشمیر کے حوالے سے بھی اور دوسری چیزیں. تو ایک تو ہماری یہ نقصان ہو گیا. دوسرا نقصان یہ ہوا اگرچہ سعودی عرب نے جو پیشکش مودی صاحب نے کی تھی امارات کے اندر کہ ہم عرب ممالک جو ہیں پورے خطے کے, وہ جو تاریخی تعلقات ہیں پاکستان کے ساتھ, پاکستان نے ملٹری, ایئر فورسز, نیویز مڈل ایسٹ کے مختلف ممالک کی ٹریننگ پاکستان نے دی تھی. تو یہ جو تعلقات پرانے ہیں یہ عرب ممالک ختم کر دیں مکمل طور پہ پاکستان کے ساتھ, اور انڈیا تیار ہے کہ ہم ٹریننگ